ख्वाजा बिहार की मज़ार पर चादर पोशी में उमड़ी भीड़। हजरत अता हुसैन फ़ानी के उर्स के मौके पर गया शहर के नवागढ़ी रामसागर रोड स्थित खानकाह चिश्तिया मुनामिया में अकीदतमंदों की भीड़ उमड़ी। ख्वाजा बिहार हजरत अता हुसैन फ़ानी की मज़ार पर चादर पोशी कर नेकी व बरकत की दुआ मांगी। आयोजन में आम लोगों के साथ ही बड़ी तादाद में उलेमा और मशायख शामिल हुए। उर्स को लेकर खानकाह की विशेष रूप से सजावट की गई। उर्स के मौके पर सुबह से कार्यक्रम शुरू हुए। मुख्य प्रोग्राम शाम में मगरिब की नमाज के बाद हुए। ख्वाजा बिहार के उर्स के पाक मौके पर सज्जादान निशीन सैयद शाह सबाउद्दीन मोनमी की देखरेख में आयोजित हुए कार्यक्रम में भारी संख्या में लोग आए। सज्जादान निशीन के नेतृत्व में सुबह में कुरान ख्वानी और कुल का आयोजन हुआ। मगरिब की नमाज के बाद हुई तकरीर में सूफियाए कराम और उनकी तालीमात शिक्षा व खानकाह चिश्तिया मुनामिया की इल्मी और रूहानी खिदमत विषय पर लोगों ने रोशनी डाली। इस दौरान मदरसे से अपने हिफ्ज की शिक्षा पूरी कर चुके कुल 7 हाफिजे कुरान को पगड़ी बांधी गई। उपस्थित आलिमों ने इन छात्रों को उनके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं दी। इसके बाद इशा की नमाज के बाद चादर पोशी शुरू हुई। हजरत अता हुसैन फ़ानी की मज़ार पर चादर पोशी के लिए अकीदतमंदों की भीड़ उमड़ पड़ी। लोगों ने चादर पोशी कर इबादत में नेकी व बरकत की दुआ मांगी। खानकाह मुनामिया के नाजिम शाह अता फैसल ने बताया कि शाम में लोगों ने ख्वाजा बिहार की मज़ार पर चादर पोशी की। रात में सासाराम से आए कव्वालों ने सूफियाना कव्वाली पेश कर लोगों को झुमा दिया। रात में लंगर में भारी संख्या में लोग दिखे। गया हेडलाइंस के लिए हैदर जमील की रिपोर्ट। अब ये सुना तो हारसा हज़रत हारसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालिदा जो है वो अपने बेटे की खुशी मना रही है, रो नहीं रही है। जब आका ने कह दिया कि वो जन्नत में सबसे आला जन्नत है, उस आला जन्नत में कैसी तरबियत की सहाबियों की। मगर मैं यह कर रहा हूँ, ये समझना चाहिए, इससे हमें समझ में बात ये आती है कि इंसान का सिर्फ मतमह नजर दुनिया में ही होनी चाहिए, आखिरत में होनी चाहिए। आखिरत और फिर तालीम को बदलेंगे। हुजूर ख्वाजा बिहार का आलम ये था कि जब बैठने पड़े उनके सीने को कुशादा फरमा और अपने किताब कुरान मजीद को या अल्लाह उसमें महफूज फरमा। बारी बच्चों को या अल्लाह सलामती अता फरमा, माँ बाप का फरमाबरदार बना और सरकार की सुन्नतों पे चलने वाला बना। बारी अल्लाह दीन की खिदमत करने वाला बना और हम तमाम हाजिरीन
جو صاحب عرس کا جن کا عرس ہے حضرت شاہ عطا حسین فانی رحمۃ اللہ علیہ کا، جی۔ ان کی شخصیت پر آپ تھوڑا ان کا بیان کر دیجئے کہ ان کی علمی حیثیت کیا تھی اور کیسے کیسے وہ گیا پہنچے۔ حضرت خواجہ سید شاہ عطا حسین فانی دانا پوری ثم گیاوی علیہ رحمت و رضوان 18ویں صدی عیسوی اور 19ویں صدی عیسوی کے بڑے معتبر صوفی بزرگ میں سے گزرے ہیں، بلکہ یوں کہا جائے کہ 19ویں صدی میں صوفی ازم اور صوفی واد کو پھیلانے میں سب سے اہم رول ادا کیا ہے۔ آپ سلسلہ چشتیہ یعنی سرکار غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی جن کا مزار شریف اجمیر شریف میں ہے، انہی کے سلسلے سے وابستہ تھے، اور اسی سلسلہ عالیہ چشتیہ کے بڑے شیخ صوفی گزرے ہیں، اور اسی چشتیہ فیضان کو پھیلانے کے لیے سرزمین دانا پور سے آپ گیا تشریف لائیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق آپ نے اس جگہ پر خانقاہ قائم کی اور خدمت خلق شروع کیا۔ صوفی فیضان اور صوفیانہ کام آپ نے شروع کیا، لوگوں کی خدمتیں، لوگوں کو صحیح راہ چلانے کا کام آپ کے ذریعے ہوا۔ ان کی علمی حیثیت کیا کیا ہے؟ ان کی کون کون سی کتابیں ہیں؟ حضرت خواجہ عطا حسین فانی رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں خواجہ بہار بھی کہا جاتا ہے اور عالم ربانی بھی کہا جاتا ہے، بڑے اپنے وقت کے مصنف گزرے ہیں، یعنی کئی کتابوں کی تصنیف آپ کے ذریعے ہوئی، یعنی آپ نے کئی کتابیں لکھی۔ آپ کی سب سے معروف کتاب کنز الانساب جو علم نسب پر کتاب ہے، سادات فاطمی یا دیگر سادات اعظام ہیں ان کے نسب پر آپ نے کتاب لکھی، اور وہ بزرگان دین پر بھی آپ نے کتابیں لکھی جو صوفیاء کرام سے تعلق رہتے تھے، صوفی ازم سے تعلق رہتے تھے، بالخصوص کیفیت العارفین جو سلسلہ ابوالعالیہ چشتیہ سے نسبت رکھنے والے، ان کی شخصیت پر اور ان کے تذکرے پر آپ نے کتاب لکھی۔ آپ کی دونوں کتابیں بہت معروف اور مقبول ہوئی، اور یہ صرف معروف اور مقبول گیا پٹنہ تک محدود نہیں رہی، بلکہ ایشیائی لیول پر آپ کی یہ کتاب جانی اور مانی جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ آپ کو بھی جانتے ہیں اور آپ کی کتابوں کو بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ گوگل پر یہ کتاب بہت زیادہ مشہور ہے، اور سب سے زیادہ نسب کے تعلق میں صوفیہ کے انساب اور نسب پر جو کتابیں سرچ کی جاتی ہے گوگل پر، وہ کتاب کنز الانساب ہے۔